कुरान यकीनन अल फुरकान, अल मानना पड़ेगा कुरान को फुरकान। मानने के लिए, कहने के लिए जुबानी एतबार से हर कोई कहता है। देवबंदी भी कहेंगे कुरान पाक फुरकान है, बरेलवी भी कहेंगे कुरान पाक फुरकान है। हर फिरके वाला ये कहने के लिए तो तैयार है कुरान वाकई फुरकान है, लेकिन जब अमली बात आ जाए, आओ इख्तिलाफ हो गया है मौलवी साहब से हैं। एक मौलवी कहता है ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, सारे हाँ बहु मसला चल रहा वे उरूज ते चल रहा तोरी लाके शायद घाट हो सी ते ओ मेरे को आते ने मौलवी जरा ना एक काफिर ते मुर्तद थी गए हैं। क्यों? ये नज़ूल ईसा का कायल नहीं। ऐ अल्लाह बता कुरान, ऐ कुरान तू बता, ये फुरकान जो है झगड़ा हो गया है, इख्तिलाफ हो गया है। एक पार्टी कह रही है कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमानों पे उठा लिए गए, कुर्बे क़यामत नाजिल होंगे, दज्जाल को कत्ल करेंगे, शादी करेंगे, बच्चे होंगे। ये सारे दावे करते नहीं करते? ऐ कुरान तू बता, ऐ कुरान तू फैसला कर। अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर एक मकाम में नहीं, अपने इस पैगंबर के हवाले से कई मकामात में बात की है। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, पैगंबर की पैदाइश से पहले बीबी मरियम के बतन के अंदर अभी जनाब ईसा अलैहिस्सलाम नहीं है, बल्कि इससे पहले जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की नानी हैं इमरात इमरान रब्बे दुआ कर रही है, इन्नी नज़रतु लक मा फी बतनी, है ना कुरान पाक में। अभी तो ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा पेट में है। किस में है? पेट में है। और माँ बीबी मरियम की माँ दुआ कर रही है। क्या दुआ करती है? ऐ अल्लाह इन्नी नज़रतु लक मा फी बतनी मुहर्ररा, ऐ अल्लाह जो मेरे पेट के अंदर बच्चा है वो पैदा होगा, मैं तेरे दीन के लिए आजाद कर दूंगी। मुहर्ररा वो तेरे लिए क्या है? बच्चे की बजाय क्या हुई? बच्ची, बेटी पैदा हुई, बीबी मरियम पैदा हो गई। यहां से अल्लाह ने सारी दास्तान जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की बयान फरमाई है, हो आखिर तक बयान की है। लेकिन इस पूरे बयान के अंदर, इस पूरी तमाम तर तफसीलात के अंदर, पूरे कुरान पाक के अंदर मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन एक आयत भी नहीं है कि जिंदा आसमानों पर उठा लिए गए। एक आयत भी है, एक आयत भी नहीं है कि जिंदा आसमान पर जिंदा हैयन का लफ्ज हो, आसमान का लफ्ज हो, उठा लिए गए आसमानों पर जिंदा वहां मौजूद हैं। और कुर्बे क़यामत उनका नुज़ूल दमिश्क की जामिया मस्जिद के मीनार पर होगा और फिर वहां से सीढ़ी लगाई जाएगी। एक आयत भी कुरान पाक में नहीं है। हालांकि अकीदे का मसला है, ईमान का मसला है। जब अकीदे का मसला है तो बुनियाद अल्लाह का कुरान बनेगा कि नहीं बनेगा? अल्लाह का कुरान बनेगा। इसलिए हमारा मुतालबा यही है मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, बड़े आसान अंदाज के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़े प्यार के साथ हमारा मुतालबा है कि ये कुरान अल्लाह पाक ने अकायद और ईमान की यकीनन बुनियादी किताब और हाकिम किताब, फुरकान किताब अल्लाह पाक ने अता फरमाई है। इसी से हम फैसला कर लेते हैं कि अल्लाह पाक ने इस कुरान पाक के अंदर उस पैगंबर के बारे में क्या ऐलान फरमाया। इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़ी का वराफ़िउ का इलैया, ये अल्लाह पाक ने मेरे प्यारे ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात का जिक्र किया है। मुतवफ़ी का, किसका जिक्र किया? मैंने रात दर्स दिया इसके ऊपर, 1.5 घंटे का दर्स, और उसमें मैंने तवफ़ी के माने के ऊपर मैंने ये बहस की है कि हमारे उलमा यहाँ जुल्म करते हैं अल्लाह की किताब के साथ।
اور وہ معنی بیان کرتے ہیں کہ جو قرآن پاک کے خلاف ہے بالکل. سارے مقامات قرآن پاک کے آپ پڑھ لیں، 2 مقام ہیں کرینے کے ساتھ نیند کے معنی میں، وہاں بھی توفی کا لفظ ہے، کرینہ موجود ہے باللیل کا، لم تمد فی منام کا، لیکن پورے سارے باقی مقامات کے اندر توفی کا معنی کیا ہے بتاؤ؟ کوئی ایک آیت دکھائیے مجمع میں آپ میں سے کوئی اگر جانتا ہے تاکہ میرے علم میں اضافہ ہو جائے، میں اپنی اصلاح کر لوں. لفظ توفی ہو اور معنی ہو زندہ ہیں، بالکل الٹ معنی ہو جائے، ہو سکتا ہی. یہ یقیناً کلام عرب کے اندر روح مال جسد، یہ کہنا کہ جسم سمیت زندہ آسمانوں پر اٹھایا جانا، یہ وہ معنی ہے جو غیر معروف ہے، اور کلام عرب کے اندر کسی نے یہ معنی، یقیناً یہ کلام عرب میں غیر معروف، اور یہ معنی قرآن پاک کی باقی آیات بینات کے بالکل منافی اور خلاف ہے، کہ ادھر پورا قرآن اور ہر جگہ نتوفینک توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، توفنا مع الابرار، ہر مقام میں معنی کیا ہو رہا ہے؟ کوئی بھی مولوی، کوئی مفسر، کوئی محقق، کوئی مبلغ، کوئی مدقق کسی دوسرے مقام کے اندر زندہ معنی کرنے کے لیے تیار. او نتوفینک، قرآن پاک میں میرے پیارے پیغمبر کی ذات کے لیے کم از کم 3-4 جگہ پر یہ لفظ بیان ہوا ہے، او نتوفینک، یا ہم آپ کو موت دے دیں، یا کوئی معنی کرنے کے لیے تیار ہے، یا آپ کو زندہ اٹھا لیں. کوئی معنی کرنے کے لیے تیار ہوگا؟ کوئی اگر معنی کرے، دیوبندی کہے گا غلط معنی ہے، بریلوی کہے گا غلط معنی ہے، اور شیعہ کہے گا غلط معنی ہے، اہل حدیث کہے گا غلط معنی ہے. جب یہی لفظ توفی کا لفظ جناب عیسیٰ علیہ السلام کے لیے ایک مقام میں نہیں، انی متوفی کا یہاں سورہ آل عمران میں بیان ہوا، سورہ المائدہ کے آخری رکوع میں یہی توفی کا لفظ بیان ہوا ہے. ان دونوں مقام میں دیوبندی سارے قرآن کو چھوڑ کر یہاں معنی الگ کر لیتا ہے، اور بریلوی سارے قرآن کا معنی چھوڑ کر اپنا معنی قرآن کا کرنے کی کوشش کرتا ہے. اہل حدیث بھی یہی کرتا ہے، حیاتی مماتی یہی کرتا ہے. میرے معزز سامعین، آپ اندازہ لگائیں، اس نے قرآن کی بات نہیں مانی، اس نے اپنی منہ کی بات قرآن کے منہ میں ڈالنے کی کوشش کی، اللہ کی بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میرا رب جناب عیسیٰ علیہ السلام کے لیے لفظ توفی ایک مرتبہ نہیں، یہ 2 مرتبہ بیان فرمایا. متوفی کا کے اندر وعدے کا ذکر کیا، فلما توفیتنی کے اندر وقوع موت کا ذکر فرما کے اللہ نے مسئلہ حل کر دیا. مسئلہ حل، کوئی حل سمجھے نہ سمجھے، فلاں مفسر نے یوں لکھا ہے، فلاں محقق نے یوں لکھا ہے. متوفی کا کے معنی میں ان کو اختلاف ہے. کوئی کہتا ہے متوفی کا معنی اگر موت کریں گے تو پھر رافع کا کو پہلے لے آئیں گے، اور متوفی کا کو تقدیم و تاخیر کا چکر چلایا، خود بدلتے نہیں، قرآن کو بدل. جہاں سے آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں، ضرور ویڈیو کے بارے میں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیں. نئی اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. یوٹیوب چینل میسج آف اسلام. تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین.